बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्लास 9 कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम अपने वीडियो का आगाज़ करते हैं। हम अपना पहला जो बाब दोम है उसका पहला चैप्टर कर चुके हैं, पहला सबक कर चुके हैं अकीदा तौहीद। आज हमारा है दूसरा सबक अकीदा रिसालत। अकीदा रिसालत को आज हम देखेंगे कि उसकी एक्सरसाइज में मुख्तसर जवाबात को कैसे फाइंड आउट करना है और जो तफसीली सवाल है उसका जवाब कहाँ से लेना है। ठीक है, ये आज हम देखेंगे। तो आज ये मुख्तसर जवाब दे में सबसे पहला जो सवाल है वो आता है रिसालत के माना और मफहूम बयान करें। ठीक है, आपने इसको देखना है रिसालत के माना और मफहूम को। तो फिर से वही चीज़ आ जाती है जो मैं आपको पहले भी बताती रही हूँ कि लगवी माना की हेडिंग देनी है, आपने उसमें लिख लेना है लगवी माना, रिसालत के लगवी माना पैगाम रसानी या पैगाम पहुँचाना के हैं। इस तरह से पहली हेडिंग मुकम्मल हो जाएगी। और ये शॉर्ट क्वेश्चन में भी आ जाता है, खाली जगह दे देंगे कि जैसे कि रिसालत के लगवी माना डैश पहुँचाना के हैं, तो आपने उसको फिल कर लेना है पैगाम या पैगाम रसानी के हैं। इसी तरह फिर आप आ जाएंगे इस्तिलाही मायने में। इस्तिलाही मायने में आ जाता है शरीयत की इस्तिलाह में अल्लाह ताला का किसी बरगज़ीदा और मुंतखब किए हुए बंदे को इंसानों तक अपना पैगाम पहुंचाने के लिए भेजना रिसालत कहलाता है। ठीक है, ये भी आ जाता है। अब इसमें एक शॉर्ट क्वेश्चन ये भी बनता है बच्चों कि पैगाम पहुंचाने वाले को क्या कहते हैं। ठीक है, खाली जगह कर देने से मैंने यहाँ पे डाली हुई है डैश के, यहाँ पे रसूल आना है। ये आप अपने ज़हन में रखेंगे। इसी टेक्स्ट के अंदर से ही सारे शॉर्ट्स आते हैं, कुछ अलग से नहीं आते। जो नोट्स मिलते हैं हमें उसमें भी ये बुक के अंदर से ही हेडिंग्स बनाकर आप लोगों को प्रोवाइड की जाती हैं, जिससे आप लोगों के नंबर अच्छे आते हैं। तो थोड़ी सी मेहनत करने से आप अपना टाइम भी बचत कर सकते हैं, अपने पैसे की भी बचत कर सकते हैं और अपने दिमाग को इस्तेमाल करके ज़्यादा अच्छे नंबर ला सकते हैं। ठीक है, अभी हमारा ये क्लियर हो गया। शॉर्ट क्वेश्चन रिसालत के लगवी मानी पैगाम रसानी या पैगाम पहुँचाना के हैं और इस्तिलाही मायने शरीयत की इस्तिलाह में अल्लाह ताला का किसी बरगज़ीदा और मुंतखब किए हुए बंदे को इंसानों तक अपना पैगाम पहुंचाने के लिए भेजना रिसालत कहलाता है। ठीक है, पहला हमारा हो गया। अभी हम आ जाते हैं दूसरे की तरफ। रिसालत की ज़रूरत अहमियत को वाज़िया करें। ठीक है, रिसालत की ज़रूरत और अहमियत की हमारा सवाल है, तो हम यहाँ पे आ जाते हैं। देखें, ज़रूरत और अहमियत। अब इसमें कुछ लाइन हम कट करेंगे, जैसा कि हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे। इस्लाम के अकायद में तौहीद के बाद अकीदा रिसालत का दर्जा है। ठीक है, उसके बाद आ जाते हैं हम अम्बिया कराम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला और इसकी मखलूक के दरमियान सफ़ीर होते हैं। फिर यहाँ से लेकर यहाँ तक नेक्स्ट लाइन को हम कट कर देंगे और आगे से यहाँ से शुरू करेंगे। हदायत और रहनुमाई अल्लाह के लिए अल्लाह के अम्बिया कराम अलैहिस्सलाम के ज़रिए से मुहैया की गई। अम्बिया कराम अलैहिस्सलाम अपने माशरे के पाक और बेहद नेक इंसान होते हैं। सिर्फ यहाँ तक आपने यहाँ से करना है। ठीक है, और इसमें सिर्फ ये वाली लाइन को आपने कट करना है और ये जो लिखा हुआ है इसको कट कर देना है। ये क्लियर है आपको? क्योंकि अगर ये 2 नंबर का आता है, ये जो सवाल है मुख्तसर ये 2 नंबर का दिया गया है, तो आपने सिर्फ यहाँ तक ही लिखना है। और अगर ये 5 नंबर का है, 5 नंबर का है, तो ये आप पूरा पैराग्राफ को ऐड करेंगे। ठीक है, इस क्लियर? ठीक है, अब आप आगे देखें। ख़त्म नबूवत के बारे में कुरान मजीद की एक आयत का तर्जुमा तहरीर करें। ख़त्म नबूवत के बारे में। ठीक है, अभी हम यहाँ पर आ जाते हैं। अभी ये देखें, ख़त्म नबूवत की जो आयत है, मा काना मुहम्मदन अबा अहदिम मिन रिजाली कुम वलाकिन रसूलुल्लाहि व ख़ातमुन नबिय्यीन। ठीक है, इसको आप एज इट इज़ भी लिख सकते हैं। मैंने हर बार आपको इस बात को प्रेफर किया है कि आप अरबिक लिखें। अरबिक लिखने से इम्प्रेशन बहुत अच्छा पड़ता है। इसके अलावा आप तर्जुमा भी लिख सकते हैं, कोई इशू नहीं है, लेकिन इससे इंप्रेशन बहुत अच्छा पड़ता है बच्चों। और हवाला आप ज़रूर दिया करें। हवाला देना कोई इतना मुश्किल नहीं होता है, लेकिन ये है कि इससे ज़रा अच्छा से आपको समझ में आ जाती है कि ये, और वैसे भी पता होना चाहिए कि इस आयत का ये हवाला नंबर है। ठीक है, और इसमें इराब लगाने की ज़रूरत नहीं होती। जब आप इसको अरबिक को लिखते हैं ना, तो इसमें इराब लगाने की ज़रूरत नहीं होती है, ना इस पर कोई ऑब्जेक्शन आती है। और इराब लगाने से वैसे भी माना चेंज हो जाते हैं। तो यहाँ पे आप तर्जुमा लिखेंगे, नहीं है हज़रत मोहम्मद ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे मर्दों में से किसी के बाप, लेकिन वो अल्लाह के रसूल और ख़ातमुन नबिय्यीन हैं। यहाँ पे भी आपको ये चीज़ क्लियर नज़र आ रही है इस आयत में। ठीक है, इस आयत को आपने उसके जवाब के तौर पर लिख देना है। सही है, यहाँ तक क्लियर है? अभी हम देखेंगे अगला हमारे पास है सवाल नंबर
4 जिसका हमने मुख्तसर जवाब देना है, ठीक है। उसका है नबी करीम ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत की कोई सी 2 खुसूसियात तहरीर करें, ठीक है, कोई सी 2 खुसूसियात तहरीर करें। तो अभी यहाँ तो कहीं भी हेडिंग नहीं है, तो कोई सी 2 खुसूसियात के बारे में, तो ठीक है, हम यहाँ पे लिखेंगे अम्बिया अलैहिस्सलाम की सफ़ात, और यही इसकी खुसूसियात है। आप इसको काट के खुसूसियात भी कर सकते हैं अपनी सहूलत के लिए, ठीक है। अब जैसे यहाँ से हम लिखेंगे, इसमें हम हेडिंग देंगे बच्चों, थोड़ी सी खुसूसियात में ना हेडिंग देंगे, ठीक है। आपने इसको सफ़ात को काट के खुसूसियात कर लेनी है, ये सफ़ात ही खुसूसियात होती है। अभी हम आ जाते हैं नीचे, ठीक है। यहाँ पे जो पॉइंट्स दिए हुए हैं ये खुसूसियात हैं, ठीक है। इसमें हम हेडिंग्स बनाएंगे। हेडिंग्स क्या बनाएंगे, देखिए मैंने लिखा हुआ है आलमगीर रिसालत, ये आप इसी तरह से लिख सकते हैं। पहली हेडिंग है ये, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबीय्यीन ने सबसे पहले अम्बिया कराम अलैहिस्सलाम की ख़ास कौम या कबीले की तरफ मबूस किए गए, ठीक है। लेकिन आप ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इम्तियाज़ ये है कि आपको क़यामत तक आने वाले तमाम इंसानों के लिए नबी बनाकर भेजा गया है, ठीक है। ये एक हेडिंग हो गई जो आपने लिखनी है, मैंने इसी के अंदर से इस हेडिंग को निकाला है, आप भी इस तरह कर सकते हैं। अब आ जाते हैं नंबर 2 हेडिंग की तरफ। नंबर 2 हेडिंग में है वाजिबुल अतात, ठीक है। आप सल्लल्लाहु अलैहि आप ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इम्तियाज़ और खुसूसियत अता की गई कि आप ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बासत से तमाम अम्बिया कराम अलैहिस्सलाम की शरीयतें मनसूख हो गईं। आप सिर्फ शरीयत मोहम्मदी ही वाजिबुल अतात है। दूसरी हेडिंग हो गई। अब हम आ जाते हैं तीसरे पॉइंट की तरफ। आपने पॉइंट्स नहीं लिखने, आपने हेडिंग्स ही लिखनी है। इसी तरह नोट्स में लिखा होता है, या आपने खुद से बना लेना, कोई इतना मुश्किल नहीं है। आप ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह ताला ने दीन की तकमील कर दी गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह ताला के दीन की तकमील कर दी गई, तो इसकी हेडिंग आएगी तकमील दीन। अब आपके पास ये 3 हेडिंग्स हैं। अभी आपके पास 2 नंबर का आता है सवाल, तो आप इसको 2 हेडिंग लिख लेंगे कोई सी भी 3 में से। और अगर आपके पास 5 नंबर का आता है तो आप ये तीनों हेडिंग्स ऐड करेंगे। जिस तरह का नंबर्स होंगे, जिस तरह के मार्क्स होंगे, उसी तरह के आप इसमें ऐड करेंगे, ठीक है। अभी हम आगे आ जाते हैं, तफसीली जवाब दे रिसालत की खुसूसियात तहरीर करें, ठीक है। ये आपने तफसीली जवाब की तरफ हमारे ये सारे मुख्तसर नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3, नंबर 4, नंबर 5 क्लियर हो गए हैं। अभी हम आप तफसीली जवाब की तरफ आ जाते हैं। रिसालत की खुसूसियात तहरीर करें। अभी मैं आपको बताया है कि जो रिसालत की खुसूसियात हैं, अम्बिया कराम अलैहिस्सलाम की सफ़ात जो हैं, ठीक है, अम्बिया कराम अलैहिस्सलाम सफ़ात, इसको खुसूसियात में लिखना है। अभी मैंने आपको ये क्लियर किया है, जब मैंने आपको शॉर्ट बता रही थी कि किस तरह करना है। ये है अल्लाह ताला अब इसमें सबसे पहली जो हेडिंग हम देंगे वो देंगे वही की सूरत में इल्म हिकमत, वही की सूरत में इल्म हिकमत। यहाँ तक सिर्फ आपने लिखना है, ठीक है। अल्लाह ताला ने अम्बिया कराम अलैहिस्सलाम को बहुत सी खुसूसियात अता फरमाई हैं, ठीक है, यहाँ तक आएगा। अच्छा, आप इसमें ये भी हेडिंग कर सकते हैं, एक तो मैंने ये बताई ना वही की सूरत में इल्म हिकमत, आप इसमें ये दूसरी हेडिंग भी ऐड कर सकते हैं, जैसे इल्म हिकमत से नवाजा जाता है, ठीक है। ये दोनों हेडिंग कर सकते हैं, लेकिन जो आपको पसंद आए, जो आपको समझ में आए, जो आपको इजी लगे, आसानी से दिमाग में बैठ जाए, वो आपने कर लेनी है। अल्लाह ताला ने अम्बिया कराम अलैहिस्सलाम को बहुत सी खुसूसियात अता फरमाई। इनको अल्लाह ताला की तरफ से वही की सूरत में इल्म हिकमत से नवाजा जाता है, और आम इंसानों में इनकी कोई मिसाल नहीं मिलती। यहाँ तक ये क्लियर हो जाएगा, यहाँ तक ये हेडिंग मुकम्मल हो जाएगी। नेक्स्ट हेडिंग जो होगी वो होगी बुलंद मकाम ओ मर्तबा, ठीक है। यहाँ से स्टार्ट होगी। रसूल अगरचा इंसान होते हैं, लेकिन अपने मर्तबे और अक्ल फ़हम की एतबार से तमाम मखलूक से बुलंद तरीन मकाम पर फाइज होते हैं, ठीक है। ये हो गई दूसरी हेडिंग। यहाँ तक क्लियर है। पहली हेडिंग हमारी है वही की सूरत में इल्म हिकमत या इल्म हिकमत से नवाजा जाता है। दूसरी हमारी हेडिंग है रसूल, यहाँ से स्टार्ट होती है। रसूल अगरचे इंसान होते हैं, बुलंद मर्तबा, बुलंद मकाम और मर्तबा, ठीक है। ये 2 हेडिंग्स हमारी हो गई खुसूसियात में, सही है। अभी हम यहाँ पर स्टार्ट करते हैं तीसरी हेडिंग
کہ انبیاء کرام معصوم ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اس میں معصوم لکھیں گے صرف ہیڈنگ۔ ابھی ہم لکھتے ہیں انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام معصوم ہوتے ہیں اور ان سے کوئی گناہ سرزد نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، یہاں تک یہ ہم لکھ دیں گے۔ ابھی ہم آ جاتے ہیں آگے اگلی نیکسٹ ہیڈنگ کی طرف، وہ ہے وحیت، ٹھیک ہے، انبیاء کرام علیہ السلام کی نبوت اور رسالت وہی ہوتی ہے، یعنی منصب نبوت کے خاص عمل یا کوشش کے ذریعے سے حاصل نہیں کیا جا سکتا، ٹھیک ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے خاص انعام ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے خاص فضل سے ہی ملتا ہے، صحیح ہے، وہی ہوتی ہے۔ یہ وحیت جو ہے یہاں سے سٹارٹ ہوگا انبیاء کرام سے اور یہاں تک مکمل ہو جائے گا۔ نیکسٹ آ جاتی ہے واجب الاطاعت۔ انبیاء کرام علیہ السلام کی اطاعت واجب ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنی اطاعت کے ساتھ اپنے رسولوں کی اطاعت کا بھی حکم دیا ہے۔ اب آپ اس میں یہ آیت بھی ایڈ کر دیں، ٹھیک ہے، ارشاد ٹھیک ہے۔ اب یہ آپ نے اس میں کیا ایڈ کرنا ہے؟ آپ نے اس میں کرنا ہے یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم، اور یہ سورہ محمد کی 33ویں آیت ہے۔ تو یہ آپ نے لکھ دینی ہے ایز اٹ از، جیسے ہم اردو یاد کرتے ہیں آپ اس کو آرام سے یاد کر سکتے ہیں، اس کا اعراب آپ نے ایڈ نہیں کرنے، ٹھیک ہے، یہ میں آپ کو ہر بار کہتی ہوں اس لیے کہ اعراب کے اوپر نیچے ہونے سے زیر زبر کی غلطی سے پورا معنی چینج ہو جاتا ہے، اس لیے آپ نے اس کو ایڈ نہیں کرنا، اور اس پہ کوئی آبجیکشن نہیں ہے، آپ اس کو مارکر سے لکھ سکتے ہیں اور ساتھ میں یہ اس کا حوالہ دے سکتے ہیں، یہ بہت اچھا امپریشن ہوتا ہے۔ ترجمہ ہے اے ایمان والو اللہ کی اطاعت کرو اور رسول خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرو، اپنے اعمال ضائع مت کرو۔ یہاں تک آپ نے اس کو کلیئر کر دیا، ٹھیک ہے۔ ابھی ہم آ جاتے ہیں آگے، انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے اس سلسلے میں نبی کریم خاتم النبیین کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے گزشتہ انبیاء علیہ السلام کو جو امتیازات الگ عطا فرمائے ہیں وہ آپ خاتم النبیین کی ذات گرامی میں جمع کر دیے گئے۔ آپ خاتم النبیین کو بہت سے ایسے خصائص سے بھی نوازا گیا ہے جو آپ سے پہلے کسی کو نبی کو حاصل نہیں ہوئے تھے۔ آپ خاتم النبیین کی اہم ترین خصائص درج ذیل ہے۔ اب آپ نے خصائص میں وہ ساری چیزیں ایڈ کر دینی ہے جیسے میں نے ابھی مختصر جواب میں آپ کو 3 ہیڈنگ کے ساتھ ایڈ کروائی ہیں، جیسے عالمگیر رسالت میں آپ نے پہلے والے پوائنٹ کو ایڈ کر دینا ہے، اور واجب الاطاعت میں آپ نے دوسرے والے پوائنٹ کو ایڈ کر دینا ہے، اور تکمیل دین میں آپ نے تیسرے والے پوائنٹ کو ایڈ کر دینا ہے۔ آگے آ جاتے ہیں ارشاد باری تعالیٰ ہے، ٹھیک ہے، یہ ہے، یہاں سے ہم کریں گے جیسے کہ یہاں سے کرنا ہے ترجمہ۔ آج کے دن میں تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا ہے اور تم پر اپنی نعمت پوری کر دی ہے اور تمہارے لیے اسلام بطور دین پسند کیا ہے۔ اس میں بھی آپ نے یہ حوالہ نمبر ضرور لکھنا ہے کیونکہ یہاں پر عربک نہیں ہے، اس لیے کہ وہ مشکل ہوگی آیت کا عربک، اس لیے وہ یہاں پر ایڈ نہیں کی گئی، آپ کو بھی ضرورت نہیں ہے۔ آگے ہے محفوظ ترین کتاب، اس کی چوتھے والے پوائنٹ کی ہیڈنگ آئی ہے دوبارہ، تکمیل دین پہلے والے کی تھی اور چوتھے والے کی ہے محفوظ ترین کتاب، میں نے لکھا ہوا ہے، آپ بھی لکھ لیں ایک سائڈ پر۔ سابقہ انبیاء کرام علیہ السلام پر جو کتابیں اور صحائف نازل ہوئے اب ان کی تعلیمات بالکل مٹ چکی ہیں یا اپنی اصلی حالت میں موجود نہیں ہیں، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہونے والی کتاب قرآن مجید آج بھی اپنی اصلی حالت میں موجود ہے، ٹھیک ہے، یہ آپ نے لکھ لینا ہے، اور یہ ہمارا پہلا والا جو کویسچن ہے تفصیلی سوال وہ ختم ہو گیا ہے یہاں تک۔ ابھی ہم آگے دیکھتے ہیں، یہاں پر عقیدہ ختم نبوت پر روشنی ڈالیں، یہ سیکنڈ والا ہمارا تفصیلی جواب ہے، اس کو چیک کر لیتے ہیں۔ ابھی یہاں پہ آپ کو نظر تو آ ہی رہا ہے ختم نبوت، ٹھیک ہے، ختم نبوت قرآن کریم اس لیے بھی ضروری تھی، قرآن کریم کی حفاظت اس لیے بھی ضرورت تھی۔ اچھا، ختم نبوت کا آپ نے تھوڑا سا حوالہ دے دینا ہے، ختم کا معنی مہر لگانا کا ہے، یہ آپ نے لکھ دینا ہے کہ ختم نبوت کے معنی، یہ آپ ہیڈنگ بھی دے سکتے ہیں، ختم کا معنی مہر لگانا یا رک جانا کے ہیں، اور اس کے بعد سے آپ نے آگے یہ نیکسٹ سٹارٹ کرنا ہے، آپ نے اپنی سائٹ پہ لکھ لیں، کہیں بک کی سائٹ پہ لکھ لیں، وہ اپنی نوٹ بک میں لکھ لیں۔ قرآن کریم کی حفاظت اس لیے بھی ضروری تھی کہ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نبوت اور رسالت کے اس سلسلے کو ختم فرما دیا، اب قیامت تک کوئی اور نبی یا رسول نہیں آئے گا، لہٰذا اب قیامت تک قرآن کریم اور سنت نبوی کی پیروی کرنا
ہی لازم اور ضروری ہے۔ ختم نبوت کا مفہوم، آپ نے یہاں پر یہ والی ہیڈنگ ایڈ کر دینی ہے، ختم نبوت کا مفہوم، ٹھیک ہے۔ اور اس کو آگے کرنا ہے۔ ختم نبوت کا مفہوم یہ ہے کہ نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری نبی اور رسول ہیں۔ ارشاد باری تعالیٰ آ جاتا ہے آگے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے ما کانا محمد ابا ان احد من رجالکم ولکن رسول اللہ و خاتم النبیین، اور حوالہ نمبر ہے سورہ احزاب 40ویں آیت۔ یہ آپ نے لکھ دینا ہے ایز اٹ از، اور اس میں اعراب لگانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ یہ آسانی سے یاد کر سکتے ہیں تب لکھیے گا، اگر آپ کو اس کی پریکٹس ہے تب لکھیے گا اعراب کے بغیر، ورنہ اس کو آپ سکپ کر دیں، ترجمہ لکھ لیں، ٹھیک ہے۔ ترجمہ ہے نہیں ہے حضرت محمد خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ، لیکن وہ اللہ کے رسول اور خاتم النبیین ہیں۔ نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے متعدد احادیث مبارکہ سے میں اپنے خاتم النبیین ہونے کا اعلان فرمایا ہے، اور امت کو یہ بتایا ہے کہ اب میرے بعد کوئی اور نبی نہیں آئے گا۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، جامعہ ترمذی میں ہے، یہ 2219ویں حدیث ہے، میں آخری نبی ہوں اور میرے بعد کوئی اور نبی نہیں آئے گا۔ حوالہ یاد کرنا کوئی اتنا مشکل نہیں ہوتا ہے، آپ کو آسانی سے یاد ہو جاتا ہے۔ یا 2-4 ہی بکس ہوتی ہیں جس سے زیادہ حوالے دیے جاتے ہیں، جامعہ ترمذی ہو گیا، سنن نبی داؤد ہو گیا، یا آپ اپنے ذہن میں اچھے سے بٹھا لیں۔ آگے ہے آیات اور احادیث کی روشنی میں صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اور ان کے بعد امت مسلمہ کا اس بات پر اجماع ہے کہ اب قیامت تک حضور اکرم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کوئی نبی یا رسول نہیں آ سکتا۔ ختم نبوت پر ایمان لائے بغیر کوئی شخص مسلمان نہیں ہو سکتا۔ اس لیے حضرت ابوبکر صدیق کے دور میں جن لوگوں نے نبوت کا جھوٹا دعویٰ کیا تھا، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبوت کے ان جھوٹے دعوے داروں کے خلاف جہاد کیا، ٹھیک ہے۔ اس طرح ایکسٹرا ہیڈنگ میں نے یہ جہاں دی لکھی ہوئی ہیں، آپ بھی لکھ سکتے ہیں۔ جیسے سب سے اعلیٰ امت کون سی ہے، ڈیفینیٹلی یہ آپ سب کو پتہ ہے، سب سے اعلیٰ امت محمدی ہے، یعنی ہماری امت سب سے اعلیٰ ہے۔ اس کے بعد آتا ہے حفاظت سنت نبوی، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہر عمل پر عمل کرنے کو ہم حفاظت سنت نبوی کا نام دیتے ہیں۔ آخری رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری رسول ہیں، اس میں یہ والی حدیث آپ ایڈ کر دیں گے، میں آخری نبی ہوں اور میرے بعد کوئی نبی نہ ہوگا۔ یہاں تک ہماری ایکسرسائز، ہماری جو یہ مشق ہے یہاں تک ختم ہوئی، اور اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں اپنے MCQs کی طرف، ٹھیک ہے۔ درست جواب کا انتخاب کریں۔ رسالت کے لغوی معنی ہے پیغام پہنچانا، پیروی کرنا، مشہور کرنا، سیدھا راستہ دکھانا۔ تو پیغام پہنچانا ہے، ابھی ہم نے پیچھے یہ ریڈنگ میں پڑھا ہے، رسالت کا لغوی معنی پیغام پہنچانا ہے، تو الف لا آئے گا، ٹھیک ہے۔ توحید کے بعد اہم ترین عقیدہ رسالت، تقدیر۔ توحید کے بعد اہم ترین عقیدہ بھی ہم نے دوبارہ پڑھ رہی ہوں میں، رسالت، تقدیر، آخرت اور ایمان بالملائکہ، تو اس میں بھی الف آئے گا، رسالت، ٹھیک ہے۔ آپ اس کو دیکھ لیجئے گا اچھے سے۔ جہاں آپ کو ایکسٹرا ہیلپ کی ضرورت پڑے آپ مجھ سے کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں، میں آپ کے ہر سوال کا جواب دوں گی۔ جب نبی پر دین کی تکمیل ہوئی تو وہ ہیں، جس نبی پر دین کی تکمیل ہوئی وہ ہیں حضرت نوح علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت محمد مصطفیٰ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو یہ دال والا آئے گا، اس کو ہم نے ٹک کر دیا ہے۔ تمام انبیاء کرام علیہ السلام میں امتیازات کے اعتبار سے فائق اور افضل ہستی ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت محمد مصطفیٰ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ بھی دال آئے گا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آتا ہے رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ خصوصیات جو صرف آپ ہی کی انفرادیت ہے، صاحب کتاب، معصومیت، نبی آخری نبی ہونا، واجب الاطاعت، آخری نبی ہونا، ٹھیک ہے۔ ویسے تو سارے انبیاء کرام میں سب خصوصیات ہی تقریباً موجود ہوتی ہیں، سبھی واجب الاطاعت تھے، معصوم تھے، صاحب کتاب تھے، لیکن آخری نبی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی ہے۔ یہاں تک ہمارا یہ چیپٹر مکمل طور پر کمپلیٹ ہو گیا، عقیدہ رسالت۔ اس کے اختتام پر آپ لوگوں کو کوئی سمجھ اگر نہیں آئے پڑھنے میں، کوئی مسئلہ ہو، کوئی پریشانی ہو، تو آپ نے مجھ سے کمنٹ میں اس بات میں پوچھنا ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو، سمجھ آئی ہو، سارے سوالات کا جواب صحیح سے پتہ لگ گیا ہو، ہیڈنگس کا اچھا لگا ہو، سمجھ میں آئی ہو، یاد کرنے میں آسانی ہو، تو پلیز اسے لائک کریں اور اسے
سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ کو جلد ہی مل جائے اور کسی قسم کی کوئی پریشانی اور دشواری پیش نہ آئے. جن بچوں کو اس میں پرابلم ہو ان کو اپنے فرینڈس کو یہ شیئر کریں. اوکے جی، ملتے ہیں اگلی نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ.